أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون ولو كان إنسان يدوم بقاؤه لما مات خير المرسلين محمد اگر دنیا بکس پائیدار بودے ابوالقاسم محمد زندہ بودے عزیزان محترم، مروچی منشو میں خدمتا یک ہما بیانی پیش کنگ لوٹا کہ آ بیان مردم دل پارا پارا کنو کی چمانی عرصے ریچو کی اور غرض اشیں کہ تاکہ ای سختی دل میں گش میں کم میں نرم دی اور مارا شمارا آخرت اور موت کم خیال بیتے ہیں اور دنیاوی زندگانی روچانا تاکہ ما و شما و تیگانا شریعت محمدی مطابق بگوازیں خدا وند ذوالجلال کلام پاک تو کا فرمان کن گئیں وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد اے منی محبوب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ازوتا پیش چمارو چاچے کی دنیا قائم بیتا چمارو چاچے بگر اے منی محبوب تو غور و فکر بکم بچار ہر بشر کے اتکا ہر انسان کے اتکا دنیا اتہا کسی بھی چمایاں چے زندگ و قائم مروچی موجود نہیں نہ بادشاہ زندگاں نہ پہلوان زندگاں نہ مالدار زندگاں نہ غریب زندگاں نہ نبی زندگاں نہ ولی زندگاں لہٰذا ہمیں قانون مطابقہ اے کافرانہ حق نیستی کی طرح شگان بھی جننتی اے منی محبوب رسول کی اکروچی کہتے کہ محمد بھی دنیا آچی رخصت بھی اے شگان ہی نہیں کی طرح را جننتی افا ام مت فہم الخالدون آیا اگر تو دنیا ہرائی علا دے بروے زانہ ای کافر کی اسنا ہمیشہ زانہ زندگی روچانہ پورا کنن زانہ اشانہ موت پر نیستیں زانہ ای نمیرنتیں وقتی کی ای ہم دنیا ہے تو کا زندگ بیتگا پا موت واسطہ گڑا حق نیستیں اشانہ کے طرح شگان موت بجننتی ہیں بنی حبیب پرچے کل نفس ذائقۃ الموت من اللہ قانون ہمشے کہ ہر سادارے کے من دنیا ہے تو قدیم داتا
द्राई सादार यक रुचि न रुचि वती टेमे सरावती मुद्दते सरा मौते तलखें प्याल यारा नोश कनंते और दुनिया हा आखिरकार यला दें व नबलूकुम बिशर वल खैर फितना। ये दुनिया चंद रूचे जा गए हमेशा की ये जागा नहीं चंद रोजा जा गए दुनिया माशुमारा इम्तिहान कनगे वास्ता देम दाता चारे बारे तकलीफ कारे शुमे सरा शुमा तकलीफानी तो का खुदाया याद कने के न कने मा मालो दौलत दे शुमारा मा चारे बारे मालो दौलत आ शुमा खुदाया बियाल कने या खुदा याद कने एदा तकलीफ भी मौजूदा एदा राहत भी मौजूदी आजमाइश जा गई ए बदनसीबे दुनिया नजाना बारे के शुमाई इम्तिहान है तू का बारे पास बैता के ना पास बैता ऐ मनी गोया बंदहा मौत यक्षगानी ने दुनिया है तू का हमेशा की वास्ता कस ने अटका और शुमा भी हमेशा एदा ने आयता और शुमा भी हमेशा वास्ते दा नियत के गए कि शुमा मनी हबीबा रशिगान जने दुनिया बेवफाए जा गए न नबी पशकपन थे न वली पशकपन थे न मालदार पशकपन थे न दौलत पंद पशकपन थे न गरीब पशकपन थे कसे पश्त न कपी ना पायदारे दुनिया आए कसे पश्त न कपता माओ शुमा हम पश्त न कपे परचे के वक्त के मैं गुशु में दुर्दान गे नबी मुहम्मद दुनिया यलादा अरे वक्त के रसूलुल्लाह जुदाई है त्रानगा कपे दोस्ता हुजूर फिराक त्रानगा कपे दिल पारा पारा भी चम्मा चे अर्स रवान बीते मर्दुम के अस्तिन तसव्वुर कुत न खा के आवादी के खुदाए रहमत और खुदाए साएग वक्त के चे जहां नाचे चिस्त बीते जान दर आतिशास्त के जाना हमें रवाद सैलाब खूज दी दह गिरिया हमें रवान याकूब राज यूसुफ खोद दूर में कुनाद याकूब राज यूसुफ खोद दूर में कुनाद खातम बिरूं जे दस्त सुलेमां हमें रवान खातम बिरूं जे दस्त सुलेमां हमें रवान आदम विदाए साये तूबा हमें कुनाद आदम विदाए साया है तूबा हमें कुनाद खिजर किनारे चश्मे हैवा हमें रवान खिजर किनारे चश्मे कब्रिस्तान जन्नतुल बकीये का शुतगा यक मैयती दफन कन के वास्ता वक्ते के चौदा चे पदा तर्रे लूगा के दाखिल भी मनी दस्त मसराए था मफरियाद कन गाए तू गुशगाए तू या रसूल अल्लाह मर्जी मनी सर सक दर्द कंते मन सक परेशाना हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए तय आयशा तई सरे दर्द व जल्दी आराम बीते भले मर्ची मने मोहम्मद बेकरारा मर्ची मनारा तपे फिरे मनी सर दर्द कन गए मर्ची मन सक वतारा तबीयत मनी खराबी और मनी तबीयत मर्ची बिल्कुल मनारा खराब जिंदग कहते नी आवादी बीबी आयशा गुशीते के मौवती सरे दर्दारा बियाल को मौवती सरे दर्द बियाल को
और हजरत अली वक्ते के कहते महाल दा के मर्ची महबूबी खुदा ए रंगा गप जन गए गुशी मनी तबीयत खराबी। ऐ दोस्तान हां बिकशे आहे सोजनाक, ऐ दोस्तान हां बिकशे आहे सोजनाक, कारे जबान ना रहो पैदा गिरीस्तन, कारे जबान ना रहो पैदा गिरीस्तन, बिना लहो खरोश नबा शेदियाक नफास, बिना लहो खरोश मबा शेदियाक नफास, खाने चिरा शवेद बतनहा गिरीस्तन। बीबी आयशा फरमान कंत्री के मनी महबूबे रसूल पेशा भी बाज बरा कदी कदी बीमार के बीता, तो हुजूर आदत मुबारक हमी बीता के वती दस्तानी सरा यक दुआई वंत दम जतगी सराची बिगर्द पाद पिंचवती दस्ते मुबारक मुश्तगाम। लेकिन इम्बरा इम्बरा वक्ती के बीमार भी और मन लूटित के मन हमी दुआया गुआना रसूले जिसमें मुबारक सरावती दस्तान बितर रेना, तो हुजूर मना मना को के आयशा मर्ची दुआए वाने के जरूरत नहीं। सुभान कुजा दुआ दुआ ए लूटता रसूलुल्लाह, हरवदी के नादरा बिता हरवदी के बीमार बिता दुवे दस्तानी सर दुआए वंत दम जता, अजहिबिल बास रब्बन नास वश्फ अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउ शिफा अल्लाह युगादिरु सक्मा। गुया दुआ लूटित गे कि ऐ परवरदिगारे जुल जलाल तकलीफे दूर कन उगतवे शिफा दे उगतवे, ते हबीब मोहम्मद मर्ची परेशान तकलीफे तू कहे मौलावती हबीब तकलीफारा दूर बेकाम, हमेशा ही दुआए वंता दस्तेवती बदना मुश्ता अल्लाह शिफा दाता। एरंदा बीबी गुशी के मऊ वक्ति के लूटित के ये दुआया बाना हुजूर है जिसमें मुबारक दस्तारा बुमुशा मना मना कुते गुश्ती ना आयशा अल्लाह मग़फिर ली व अलहिक़नी बिर्रफीक़िल आला। है आयशा सिद्दीका मर्ची आ दुआए वाने के वक्त नहीं, मर्जी मने मोहम्मद ए दुआया र लूटा अल्लाहुम मग़फिर ली, ऐ परवरदिगार मने मोहम्मद गुनाह माफ बिका, ऐ अल्लाह मनी लग्जशाना माफ बिका, ऐ अल्लाह मनी कुसूराना माफ बिका मना बेबख्श, व अलहिक़नी बिर्रफीक़िल आला। ऐ अल्लाह मवती रफीक आला के तई जाती है परवरदिगार मा लूटा के गूंतो दो चार बेकपा, व अलहिक़नी बिर्रफीक़िल आला। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूज पर रूज तबीयत जहल कपान भी रूज पर रूज तबीयत जहल कपान भी, लेकिन मसीता बराबर पैदागी नमाजा मर्दों में मुझको ता सहाबी है मुझको ता मेंबरे सरनिश्त गुश्ते या अय्युहन नास, है बंदगाने खुदा इन्ना अब्दम मिन इबादिल्लाहे, खुदा यक बंद बंदहांची यक बंद ही आरा अल्लाह ताला इख्तियार दाता कद खय्यरहुल्ला, अल्लाह इख्तियार दाता वती बंदहांची यक बंद ही आरा, बैन दुनिया व बैन मा इंदल्ला, खुदा है इख्तियार दाता वती बंदे यारा
क्या है मनी बंदा अगर लोटे दुनिया रामन तरह अंगा की स्थिर दुनिया है तो का जिंदग पशगी जा और अगर लोटे आखिरत गुड़ती मुद्दत पूरा बीता फख्तार मांदल्ला गुड़ा आप बंदे अच्छी गुश्त के ऐ परवरदिगार मना दुनिया है हाजत नीचते मन थरारा लोटा हुजूर अलैहि सलातो वस्सलामा हुजूर अलैहि सलातो वस्सलामा गिशेतना के मनारा खुदा हचो गुश्ता बल्कि गुश्ते के यक बंदे यारा अल्लाह इख्तियार दाता सहाबा कसी सरपद नबी लेकिन समी तमामी सहाबयानी तू का यक शख्स जारो कतार गिरी वगा लग गए सम्मानी अर सिर चगा लग गए था फरियाद लग गए मर्दमा चक तर इनके कह गिरे वगे दगिंदी अबू बकर सिद्दीक बेकरारे अर्स चु मिसले हौरे पे मर जगायन और जबाने घुमा घुस गए बल नहनो नुफदी कब अल्फुसिना व अब नाइना व अमवालिना अबू बकर सिद्दीक घुस गए या रसूल अल्लाह चुशे हबर मका बल्कि माँ कुर्बान भी बेतई सरा में औलाद कुर्बान भी बनतई सरा मैं माल कुर्बान बे बातई सरा मैं आयाल कुर्बान बे बातई सरा मा तई सरा कुर्बान बाते वाजा चुशी हबर मैं दे मा बयान मका हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम फरमान को आला रिसले कया अबा बकरिन ऐ अबू बकर वती दिलारा तसल्ली बिदे मंजाना के तो हबरा रा फहमे तगे समझ तगे लेकिन हिम्मत बिकावती दिलारा मजबूत बिका तमामी दरवाजक बंद कनक भी बनती इल्ला अबू बकर लोगे दरवाजा का पचकने की बिल्ले मुदाम मनी ज्यारता बैठी अबू बकर दरवाजक मुदाम पच बीवी लौ कुंतु मुत्तखिज़न खलीलन गैरा रब्बी लत्तखस्तु अबा बकरिन खलीला अगर तो खुदा बगैर दिगिर यारा अगर मनारा दोस्त बनाई निगी बीबी तेने ते मनी दोस्त अगर मनारा गैर तो खुदा अगर दिगिरी मनारा बनाई निगी बीबी तेने ते तो मोहती जहान तू का दोस्त अबू बकरारा बनाए तगत अरे मा दर्द जहां गैर खुदा यार नदारे मा दर्द जहां गैर खुदा यार नदारे जुज याद खुदा हेश दिगर कार नदारे जुज याद खुदा हेश दिगर कार नदारे गोया हजरत अबू बकर सिद्दीक समझ तगत क्या बंदा के खुदाया इख्तियार दातगा मनी महबूबे रसूले जाना रसूलुल्लाह गु खुदाए गु महमी जवाब दाता खुदाया रा के ऐ परवरदिगार नी मना दुनिया है जिंदगी बस से मंगू तो मुलाकात कनक लोटा जुदाई ये ख्याल रसूलुल्लाह गा अर्स रिच गाया अबू बकर सिद्दीक हुजूर पाद के लोगा रो और हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम आरा हंचे तपे फिर बीते हंचे तपे फिर बीते के बदन निपाद सर बुरा कसी दस्तीर बिकंती आइए दस्त गोया के सुचीते अमित चुके बलाए तपे हुजूर आरा फिर बहरहाल अजीजान मोहतरम पदादगी एक रूचे हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान कनते के मर्दमा दुरुस्ताना बुलोटाइने दुरुस्ताना जमा बिकिने मवती तमामी सहाबियान चीवती हक्कारा माफ कनाइना सहाबी जमा बेंते मस्जिद नबवी पुर्रे हुजूर फरमान कंती है मनी सहाबिया मैं इंसानिया बल्कि चमनी जबाना थी यकिया मंत्रुंदी लफ्जे गुश्ता बल्कि यकिया मशहमाती जता बल्कि यकी हक की मनी करते नहीं नजाना बारी चंद रोज दिगी दुनिया है मनी जिंदगानी है पश कब तगन मन शुमारा लूटाए तई वास्ता के वती हक्काना मना पहल बिकने और अगर कसी वामी मना गूने बुगुशे मा अदाए कना कसी बीरी मना गूने बुगुशे मा अदाए कना ताके
और मन वती तरफा चे गुशा के मना चीजे के गलती शुमा, अगर मनी कुतगा तो मन शुमारा माफ कुतगा। बई वास्ता के माल्ला है गौर दुआ लूटता के ऐ परवरदिगार, कसिया मनारा अगर ईजाए दाता, अगर तकलीफी दाता, अगर मनारा बदी गुश्ता, ऐ अल्लाह मनी तरफा ची आई तमाम गुनाह माफ बिका मा यारा वती जुस्त कुरसाना न कना। लेकिन शुमारा अगर मनी दस्ता ची ईजाए रसिता तकलीफी रसिता वती का बुगुशे, ताके मन हमा यश में गोया माफी बुलूटा और चीजें वाम अगर पेरे मनी अदा बिकना। दुरुस्तंगो वाजा मारा ची हक्की गुनी दी तो तारा ची हक्की में गुनी वाजा हकीच नेस्ते नी हर कसा विचार सहा बयाना देमिश फिर तर्रता सिवाय अर्थ रीचगा दी हबर नी। यक शख्स पाद कहती नाम भी अक्काशा उसी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो के बाज गुशगाए नी मन मजबूर है कि दो हबर बिकना। वाजा यक जिहादिया चाबुकी थी दस्ताया बड मनी ब्रहनगा महमराए तुम जिहादा, तो चाबुका रजत नजाना बारे दलवतारा जते अस्पारा जते उष्टरारा जते लगे मनी बड़ा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमान को क्या अली बरो बीबी फातिमे लोगा बुगो हमा चाबुक के मनी रे यारा राह बेदे। हजरत अली ग्रीवानी रोगे सहाबे यानी टेलक दरत के गा अक्काश है चारा के अक्काशा ही चाबु के वक्ती ये तो चीकन गाए। हजरत अली रोगे उशी ओ बीबी फातिमा बिदे हमा चाबु का रसूले, उशी मनी अब्बा चाबु का चूकंती अली ग्रीव गे जवाब दात नका, जवाब दात नका उशी बुगुश मनी अब्बा ही वादी चाबु का चीकंती। मुश्किल ये सरा हजरत अली गुशी की यक किया गुश्ता कि या रसूल अल्लाह तो मनारा जंगे वक्त यक चाबु की जता, शायद के रसूलुल्लाह चाबु का आया बिदंते मुगुशी वती बीरा बिगिर। फातिमा कहदारी फरियाद कंते कि मनी पितुवत बीमारे मनी पितुवत ज़ईफे, आपको जान दस्ते कि चाबु का चिस्त बिका व मनी महबूबे अब्बाए सरा वती रसूल सरा। हजरत अली मजबूर है चाबु का जीरी कारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शह दस्ता दंती गुशी बिचारी हमा चाबु के दिगिरे, गुशी हमेशी या रसूल अल्लाह गुशी बले देमा बिकिन ए मनी बड़े हाजिरे वती बीरा मना हमें दा बिगिर के क्यामते रोचा दिगी जुस्ती मना रा खुदाए देमा मकने। अक्काशा अर्ज कंती या रसूल अल्लाह मंचु तू बीर बिगरा तरारा कि तरा पश्क गोरे और मनी बड दरा बीता, तरा पश्क गोरे और मनी बड दरा बीता वदी पश्कारा बिकश नी वदी साहबा चिस्त बे पाप काश है गोया के गिर गे वास्ता हुजूर फरमाई नी बिनिंदे खामोश बिबे अक्काश है गुनाह नीस्ती। उसी ब्यान नजदीका अक्काशा ए मनी कमीसे के मनी कशाने और वती बड़ा जाहिर कना, वक्ते के कमीसे मुबारक आरा रसूलुल्लाह के चिस दीर कंते अक्काशा के देमा किस देते सहाबा चम्माना बंद कनन। यक्के वती चम्मा पचन का के माई मंजरा चारित न कने, अक्काशा के हुजूर नजदीका कह चाबकार दौर दंते हुजूर बड़ा मोहरे नबूवत बोसा दंते, हुजूरे कदमानी सरा कभी गुशी फिदा का अभी व उम्मी या रसूल अल्लाह। अल्लाह महबूबे रसूल मनी पित सरा कुर्बान मनी मात सरा कुर्बान मनी ए गुस्ताखिया माफ बिका मन ए वास्ता ए तकी गुस्ताखी को कि तो फरमान कुदा के कसी मनी मोहरे नबूवत अबूसा बिदंती दस्त फिर बिकलती आतिश दोज़खाई सरा हरामी। मंदी के मर्जी मौके मम ब्याया वतारा पताओ बिरसीना और वतीजा वतारा जहन्नमा चे रस्तगार बिकना। अजीजाने मोहतरम हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदा दो मर्दुमा यरा सहारा दंती लूगा बारसीनी सक ज़ईफ तर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरकार
हमी बीमारी हालता रसूल अल्लाह याजद रोज बराबर मसीह तो का नमाज वतवानी याजद मी रोज पश्चम बेह रोचत मगरब नमाज भी रसूल अल्लाह वतवानी औली रकात सूरह मुरसलात वन दूमी रकात अभी मुरसलात बाकी हिस्से वन पदा वक्ते के लोग आशो इशाए वक्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर तरह कब तबीहूशी सहाबा मसीते तू का निश्ता इंतजार कन गाया कि कदी वाजा के नमाज वानी नी हरवदी के हुजूर चम्मा पचका हूशा कहती ख्याले को मसीते गुशी असलन्नासो बुगुश के मर्दुमा नमाज वंता या दनीगा नवंत गिश लोगे मर्दुमा गो हुम यंतजिरू नक या रसूल अल्लाह ऐ अल्लाह है महबूबी रसूल द्रो निश्तगा ते इंतजार तहाया के तो कदी भी आए नमाज भी दिए हजरत फरमान को सुबू इलैया माल फिल्म मखदबे हजरत फरमान को मनी वास्ता आप तैयार भी किने मपाद काया दजमाज गिरा नमाज वान गरवा बीबी आयशा गुशी मां आप तैयार को हुजूर फादर आप सर्दी सर्दी वती बदना रेत कंती कम की तबीयत चुस्त भी दिल मानगा कि बुरुआ पदा ओ लगुस्त को या हरत रसूलुल्लाह पदा ताहते सरा कब तो पदा बेहोश भी साथे रंद पदा आगाह भी होशा कह पदा जुस्त कंती असलन्नास बुगुशे मर्दुमा इशाए नमाज वंता के न वंता जवाब इजदा ना वाजा दनीगा निश्तगा ते इंतजार है तहाया हुजूर फरमान को ब्याए पदा आप ईर बिकने में दजमाज गिरा रवा पाद कहते दजमाज गिरी दिल मानगे के दो कदम बिजा पाद लर्जगा लगा रसूलुल्लाह पदा बिस्तर यानी सरा कभी बेहोश भी आखिरकार वृंदा के होशा कहते तो आवादी हुजूर फरमान कंते के बुगो मर्दुमा नमाज वंता के निश्तगा गुशी वाजा द्रो ते इंतजार आया ने गुशी मुरू अबा बकरिन फल्युसल्ले बिन नास बुरो अबू बकरा रब गुशे हाल भी दिए के मुहम्मद गुशी के मर्ची तो नमाज वानेन मा अतक न कना मर्ची तो नमाज वानेन मा अंत कतक न कना हजरत अबू बकर सिद्दीक रब रोहाल बेदे बीबी आयशा गुशी अबू बकरा रम गुशे के अबू बकर दिल जईफे अबू बकर मेहराब सरा तई जागे सरा या रसूल अल्लाह उस्तात नकन पदा वक्ती हुजूर बेहोश भी साथी रंदूशा कहते और फरमान कंते के नमाज वानक बीता या वानक न बीता गुशी दनीगा नमाज इश न मनता गुशी बुरुए अबू बकरा बुगुशे मम पेशा भी गुश्ता हमाया परमाए के नमाज दंते हमाया परमाए एदा कायंते आखिरकार मजबूर बया अबू बकरा रगुशा है अबू बकर सिद्दीक हुजूर पैगाम अच्छा के मां अतक नकना नमाज तो बिदे अबू बकर श्रेन पुरुष अबू बकर जम्मानी अर्श ज्यादा पादत पादी लर्जगाया हुजूर मुसल्ला सरा उस्तात और मेहराबा रदिस्ती के मेहराबा मर्ची मोहम्मद न उस्ता दर नमाजम खमे अबुरुए तो चू याद आमाद दर नमाजम खमे अबरुए तो चू याद आमाद हालत रफ्त के मेहराब बफर याद आमाद हालत रफ्त के मेहराब बफर याद आमाद या रसूल अल्लाह मर्ची यू का अबू बकर चम अर्स नरी जगाया मर्ची यू का ती सहाबियानी चम अर्स नरी जगाया मर्ची हमें मेहराब दरो दीवार भी अर्स री जगाया के मुहम्मद कदम में दायर नयन मर्ची ते मिंबरे सरा हमें मिंबरे चम मानी अर्स भी रिच गाया मस्जिद नबवी दरो दीवार गिरे वगे के मर्ची में महबूब ने अतका
उन्होंने ये किए नारे के चश्मे हाल से उस दम, उन्होंने ये किए नारे के चश्मे हाल से उस दम, शजर रोए हजर रोए सभी दीवार दर रोए, शजर रोए हजर रोए सभी दीवार दर रोए। अजीजाने मुहतरम, चमारू चाची बगैर हजरत अबू बकर सिद्दीक हब्दा नमाज वाने, हब्दा नमाज हजरत सिद्दीक अकबर वाने। अजीजाने मुहतरम, आखिरे कार हुजूर चारक को गिंदगा हर किसी की अतगत, हुजूर तकलीफ की दिस्तगत, तो आये हुजूर चारित न कुतगा के रसूलुल्लाह चो तकलीफ भी थी, चुशे सख्ते तब, चुशे सख्ते रंज, चुशे सख्ते मेहनत, हिच दौला करार मजरी बेकरारी, तुझको या रसूलुल्लाह बारी तो चुशे वाजा ती बारी तकलीफ च दुरुस्तान ची ज्यादा। फरमायती हर के दरी दैर, हर के दरी बज्म मुकर्रब तराज, हर के दरी बज्म मुकर्रब तराज, जामे बला पेश तरश में देहन। अरे अल्लाह है गोरा हर किसी दर्जा हमी चो की गेश्तर बुलंदे, हमी चो ज्यादा अल्लाह है तरफा ची आइए सरा तकलीफ गेश्तर कह दे। आलमे कजबराए दोस्त कशम, सुमा मनी तकलीफ आ रहा तकलीफ म समझे कि चीजें के रन जो तकलीफ जो दोस्त आचे मना रस गए। आलमे कजबराए दोस्त कशम, राहत जाने मुगतलाए मनास, जख्मे उमर हमस्त बर दिल मन, जख्मे उमर हमस्त बर दिल मन, दर्द उ शरबत दवाए मनास, दर्द उ शरबत दवाए मनास। आ गमे तू का ई तकलीफ तू का, आ लज्जती के खुदावंद जुलजलाला मना, नसीब कुता शुमाए नजाने मन यारा, ई खारे गम के मना रस्ता अगर सद गुलिस्तान शुमा मना बिदे महम, खारे गमारा शुमारा नदियां मन, खारे गमश बसद गुलिस्तान नदि हम, खाके कदमश बाब हैवान नदि हम, दर्दे के मरा दर गमे हासिल शोद, आ दर्द बसद हजार दरमान नद हम। बीबी फातिमा सरीना निश्ता आई हाल बिल्कुल खराब, हुजूर चंपच को तो दीती मनी फातिमा सब तकलीफ, हुजूर अलैहि सलात व सलाम को फातिमा सारा नजदीक ब्यार मंगो तो हबर ही करना, बीबी फातिमा सर नजदीक आर, हुजूर चीर काई दो हबर के को बीबी फातिमा खुश, और ए हाल बीबी फातिमा का सारा नदा ता वक्ते के, बीबी फातिमा वती वफात वक्त भी गुड़ा हाल दाते के मनी अब्बाया मना गुश्ता फातिमा तो ज्यादा गम मका, मना ची रंग मनी तमामी खानदान तो का दुरुस्ता ची पेसर तो का है मना दुचार कर। आखिरी शबे जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बांदा दी रूह छमाए के रसूलुल्लाह वती उम्मत आरा दावे जुदाई दंते। अरे आखिरी शपा तुम्हें जहानानी सरदारे लोगे तू का बीबी आयशे लोगे, आखिरी शपे दुई जहाने सरदारे लोग चिरागे तू का, चिरागे रोकन गे वास्ता तेल निस्ती, अरे चिरागे तू का तेल निस्ती कि चिराग रोक बिकनंती, दुई जहाने सरदार मोहम्मद जिंदगी अबिचार, लोग तारे हम साएगी गोरा शुता के कमी तेल वाम बिदेता के मर्ची, महबूबी खुदाए लोग तहारे तेल शार तो रसूले लोगे चिरागे रोशनिश को,
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उवती हमा जिरा के जंगे लिबास यहूदी गोर रहन कुतगा पज सह बाबा गोया सी सिर जवे दे मर रहने कुतगा के ताकि सी सिर जवाना मोहम्मद लोग मर्दुम बुद्र शंबर हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोशे इशांतर मान चीजी अड को लोग मर्दुमा की हुजूरा रवारे ने हुजूरा रा बेहोशी तो का दरमानिश वारे हुजूर के होशात गिंदी मनी दब ताम कन गए फरमाई थी कि शुमा मन दरमान दाता बीबियां गो हो गुशी जल्दी जल्दी हमें दरमाना अड कने हरचिया के मना वारे था शुमा दुरुस्त बोरे अगर ना हन्नी शुमे सर आजाब के परचिया के शुमा बगैर मनी इजाजत परची मना दरमान वारे था सोहबे सर भी शब शो बखैर सोहबे सरे दुशंबे है रोचे द्वाजदा रबीउल अव्वल हुजूर तबीयत कुशे दाना कमो वश्ते रहे अबू बकर सिद्दीक शो चारे सहाबे चारे खुश भी था मर्ची शानी दिल के अल्हम्दुलिल्लाह मर्ची रसूलुल्लाह के हस्ते चाह हमक रोचाचे वश्ते रहे अबू बकर सिद्दीक को वाजा अगर मने इजाजत दे मरो वती लोगा वती चुकाना सरे जना चाका है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु लोग जो मदीने चे कम दूर है जंगल है आई ख्याल है कि मर रहा और जोर नमाज पदक है और मर्ची वाजा वश्तरी हुजूर फरमान को कि बुरो है सिद्दीक तरह इजाजत है ने कम मुसातिया रन हुजूर तबीयत यक लख्त खराब बेहोशी सर बेहोशी बेहोशी सर बेहोशी ते होशास खुशी मनी फातिमा हमें दे मनी फातिमा हमें दे मनी नूर नजर फातिमा माँ अगर दुनिया चे रुखसत बेबा गुड़ा मगरी अगर मन दुनिया यला विदिया गुड़ा तो मगरी गम मगा खाली बुगुश इन्ना लिल्लाहे व इन्ना इलैहि राजिऊन बीबी फातिमा है गो खाली पा हम चुके लफ्जा मना तसल्ली नबी अब्बा प खाली ही आयत वानगा मना तसल्ली नबी मर्ची मंतरा रहा गिंदगाया कितनी तकलीफ आ रहा मने फातिमा दिस्त न करा वाह करबा अबता अब्बा जान तो मर्ची सख तकलीफ है तू का है हुजूर फरमान को ला करबा ला अभी का बादल यौम ए फातिमा ती पिते तकलीफ है रोच बस मर्ची गे रोचे मर्ची गाची बात दिगबरी ती पित कदी तकलीफ न गिंदी फातिमा ती पिते तकलीफ है हमें दुहे कलाक ती पिते तकलीफ है गारंदा ती पित राहत है तू कहीं आराम है तू कहीं इमाम हसन और हुसैन नजदीका निश्तगे ता गमजदाए ता वती कशा लूटाए तंते दुहे नानी सरा दस्तारा मुश्ते और गुश्ते के मनी हसनो मनी हुसैन आनी संभाला बिकने ख्यालदारिया बिकने पदा फरमान कुते अल्लाहुम रफीक अल आला अल्लाहुम रफीक अल आला दरवाजे के दपा एक आवाज भी दरवाजे के दपा या अहल बैत नबुवते ऐ नबी ये लोगे मर्दुमा मना अगर इजाजत ही तो मंकाया अगर इजाजत न दिए मैं वापस रवा हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उशाद जिस लिखो के दरवाजे के दफा कह तवार जन गए मालूम ही शुमारा बीबी आयशा गुशी बीबी फातिमा गुशी क्या आवाज ही वो पैदा गिजा नहीं कीती चार गात का या रसूल अल्लाह लेकिन शीत आवाज हंची बिन्नी माने हंचे खतरे ही माने ते गेशी तवार में गुशा कब का मैं जाने फुट पादत कगा मुझे ऐ आयशा ऐ फातिमा ये हमा कसे के लोगा ना वैरान कंते कब्रिस्ताना आबाद कंते ये हमा कसे के चुक्का च पिता सिंधी पिता च चुक्का सिंधी जना च मर्दा सिंधी मर्दा च जना सिंधी तमामे लज्जतानी जोर कनू की दपानी हमारे नाम इंति मलकल मौत बुगुशी दे के ब्या तरह इजाजत तो का कहते इंसान सूरत जिया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना अल्लाह दीम दाता के ब्रोमनी हबीबे गोरा अगर इजाजत दंते रूह कब्ज बिका अगर इजाजत न दंते पद वापस ब्या मात को गोती खादिमा इजाजत गिरा
हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान करते कि जिब्रील कुजे तो युकात के जिब्रील कुजे के बीस तो सह साल है जिब्रील मनी रफीक बीता मनी मेराज रफीक भी जिब्रील मनी गारे हिराए रफीक भी जिब्रील मनी मक्का रफीक भी जिब्रील मनी हिजरत रफीक भी जिब्रील मर्ची साता मन जिब्रील नगिंद जिब्रील कुजे उसी जिब्रील मा आसमान अठ फरिश्ते आनी गोमा ओशता था मन जिब्रील लोटा जिब्रील एर कब सरीना हजरत फरमान को जिब्रील अल्लाह पैगामत का चे गुशे तो जिब्रील जिब्रील गुशी अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत आरा संबहिंता फरिश्ते सब वस्ता उश्ता तगन नबिया सब वस्ता उश्ता तगा के कदी बीबी के मुहम्मद सवारी बैठी दई इंतजार तहायन मुझी आए जिब्रीली वर रास्ते लेकिन मल उम्मती दारा गुनहगारे उम्मती दारा गुनहगारे मवक्ते के दाची यला दे उम्मत काया नजाना वनी उम्मत हाल ची बीबी तो बुरो परवरदिगार बारगा जुस्त बेका के मनी उम्मत हाल ची बीते मौला उम्मत मगने गुनहगारे उम्मती जिब्रील रोत हाल गिरी पला वापस के खुदाया तरह सलाम कुता फिक्र मकबवती उम्मत वास्ता है महबूबे खुदा अल्लाह ताला फरमायनी कि तई उम्मत आनी तू काची कसी अगर वती मौताची एक साल पीसर तोबा बेका मनी दाखिले जन्नत कना हुजूर फरमान कंती है जिब्रील मनी दिल सर्द नहीं दनिंगा कह जानते के मसाल या रंद मेरा नी मन तोबा बिकना एक साल पर नमाज रोचक बिगवाजे ना अंगा मने मुहम्मद दिल सर्द नहीं जिब्रील पदारो वापस कहती और गुशी अल्लाह तरह सलाम कुता और गुश्ती के मनी हबीब फिक्र मका अगर तई उम्मत माही पेसर चवती मौत आची अगर तोबा बिकनती मने दाखिल है जन्नत का नाम हुजूर फरमान कंते अर्ज कंते ऐ जिब्रील मनी परवरदिगार अब रोहाल बिदे क्या ऐ रब जलील माही हम बाजे हो मर्दुमारा कुजा मालूम है कि माही अरंद मेरा मन तोबा बिकना मनी दिल दनीगा सर्द नहीं बुरो जुस्त बिका परवरदिगारा जिब्रील रो पदा जवाब कारी और गुशी के मनी हबीबारा बुरो बुगोश कि अगर हफ्तगी पेसर हम अगर ती उम्मत के हस्ती च गुनाह तोबा बिका मने दाखिले जन्नत कना तो आवादी हम हुजूर फरमायनी थे कि अंगा मनी दिल करार ने तो रो जिब्रील पदा वापस के गुशी अगर तई उम्मत चवती सकरा तो पेश पेश अगर तोबा बिकनते मने अल्लाह आया दाखिले जन्नत कना कुर्बान बिबे मुहम्मद सरा वती तकलीफा नचार गए वती हालत नचार गए मा आया मेराज अभी मारा याद को और मौत वक्त अभी मारा याद को बहरहाल अजीजान मोहतरम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमान कनते कि ऐ मलकल मौत नी तरह इजाजत मौचवती उम्मत तरफा ची नी ईमन बितू नी तरह इजाजत तो वती कार मशगूल बिबे वक्ती के सकरात शुरू भी रूह दरायक शुरू भी हुजूर पीशानी हेदा सर को हेद पिटगा लग गया चम्मे कदी बंदा चम्मे कदी पचा कदी नेम बाला सरे मुबारक हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आयशा कुट्टे बीबी आयशा सीने सराईरी चम्मा ना पचकंते इशारा कंते कि सर्दी आप गिलासी प्यारे ईरान तू का प्यारे नजदीका बिकने आप सर्दी का रईर कना हुजूर में आपानी तू का दस्ता मान का पेशानिया मुशी और मुशी इन नलिल मौत सकरात मौतारा मजने सकराते गोने मौतारा मजने बेहोशी गोने पदा हुजूर लुंट सुरगा लगता बीबी इश्क लगे के हुजूर गुश गए रब्बे खफिफ अला उम्मती रब्बे खफिफ अला उम्मती ऐ परवरदिगार मने मुहम्मद के अस्ते हर डौला वती का ग्वा देना
منے محمد بہر ڈولاوتی کا گوازینا لیکن مولا منی امت سکراتا سبک بکان رب خفف علی امتی رب خفف علی امتی. عزیز محترم پدا وقتی کے ساہ مبارک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہکو گا رسے حضور آواز کم بھی ایو دی پدا لنٹ سر گایا فرمان کن گئی السلات وما ملکت ایمانکم. حضرت فرمان ایمنی امتا من و دنیا چھ رو گایا آخری وصیت ہمیشہ کی نماز ہجبری علامت السلات وما ملکت ایمانکم نماز حفاظت بکنے اور ہر چی کے شمے زیر دستاں ہر چی کے شمے دست چیرا غلام مولداں ایشانی سر سختی مکنے کی بھی خدا بندان شما ایشانی سر رحم بکنے تاکہ خدا شمے سر رحم بکا دوے جہان سردار دنیا یلادا اور ایر دنیا کے روشنت از آفتاب نبوتا چی تہار تر رہے جہاں میں شور محشر کس قدر ہے جہاں میں شور محشر کس قدر ہے قیامت رحلت خیر البشر ہے قیامت رحلت خیر البشر ہے اندھیرا کیوں نہ ہو سارے جہاں میں اندھیرا کیوں نہ ہو سارے جہاں میں چھپا پردے میں وہ رشک قمر ہے چھپا پردے میں وہ رشک قمر ہے واسطے جن کے زمین و آسمان پیدا ہوئے. ارے ہما محمد کے ہما یہ صدقہ زمین پیدا بھی تھا آسمان پیدا بھی تھا جہان پیدا بھی تھا واسطے جن کے زمین و آسمان پیدا ہوئے جنت الفردوس میں وہ حق کے پیارے چل بسے. صحابہ کرام زار و قطار گریو گایا درستانی دل گشے زانب کنے آس لگتا شولہ آتش ہجران تو جامی سوزاد شولہ آتش ہجران تو جامی سوزاد وز فراق تو دل پیر و جوامی سوزاد. پیری نہ بچار بھی گری وگایا ورنہ بچار بھی گری وگایا چکا نہ بچار بھی گری وگایا جنینا نہ بچار بھی گری وگایا اینچ در دست کزو خون جگر میری ذات اینچ در دست کزو خون جگر میری ذات وینچی سوزست کدو جان جہاں می سوزان شرح ای غم چی نویسم کے قلم می شکنات. ارے آ غمے کے صحابیانی دل سر واقع بھی تگا زبان بیان کتنا کا اگر قلم نبشتہ بکا تو قلم بھی نبشتہ کتنا کا شرح ای غم چی نویسم کے قلم میں شکنات وصف ای حال چی گویم کے زبان میں سوزاد وصف ای حال چی گویم کے زبان میں سوزاد.
खातून जन्नत बीबी फातिमा फरियाद या अबता मनी अब्बा जान अजाबा रबंदा ओ खुदाए तरा लूट तो यकसाती भी वता महतल न गुते खुदाए गुरशुते या अबताहु मिन जन्नत الفردوس मावाहु दुनिया तरा दूसर नबी तो जन्नत रवाना बीते या अबताहु मन इला जिब्रील ननाहु ऐ अब्बा जान जिब्रील कुजे के मा आया रती फिरा के हाल अबदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही दरवाजा जनी बंद बिता निमायत जिब्रील ब्रह्मशारा न जिंदे के कुजा राहा ची बैठी या रसूल अल्लाह नी जिब्रील नैती क्यामत तक जिब्रील दरवाजा बंद भी नी वही आसमानी एर न कभी। अजीजान मोहतरम हकीकत शे के रसूलुल्लाह जुदाई यक मजने जुदाई है, रसूलुल्लाह गम यक मजने गमे। बहरहाल आखिरकार अबू बकर सिद्दीक मुतल्लिक मौ अर्ज कुतगा के अबू बकर सिद्दीक सोहबे सरा इजाजत गितगा लोग आशतगा वती जंगला आवा एदा नया और एदा चीजे के सहाबिया ना मालूम भी कि हुजूर वफात बीता बिलाल हबशी मसीद ते दीवाला सर जन गए परेशानी सरा टक्कर दे उस्मान गनी निश्तगा हाल रसे उश्क दस्तो पाद उश्क भी तपादत की न को सिंग दिया हजरत उमर गनूक होशिश जहमी दस्ता को उस्ताद कसी बुगुशी मोहम्मद वफात भी तम आइए करते ना उड़ाए होशिश हो अकलिश फिराक मुस्तफा दिगी यकी निश्तगा यर हालिश दा कि दुए जहान सरदार हमारा यला दा हमूद सर लेटे मोसाइदा रसूल फिराक दिगी यकी वती बागारा आप दे गया यकी हाल तक मारा रसूल यला दा दस्ती जिसको तंगुशी खुदावंदा मना निकोर बेका खुदावंदा मना कूर बेका कि ए चम वक्ती दुनिया या मुहम्मद नगिंदा गुड़े हिच चीजा मगिंदा सहाबे किराम यकदम खत्म फिराक रसूल तोबा बीबी आयशा गुशी मर रसूलुल्लाह ना इस पेती चादरी पर दातगत लोगा यबरे हजरत उमर दाखिल भी मुगीरा इब्ने शोबा दाखिल भी इजाजत कितने के माँ काय वाजा चारे माँ इजाजत दाता माँ यकिर भी थी हाथ का वक्ते के चादरारा की दीर को हजरत उमरा चीत खुशी मनी वाजा न मुरता मनी वाजा वफात न बीता मनी वाजा जिंदगी खुदाए गोरा शुतान चूंकि मेराज शुद का पदा वापस हट अन्य शुदा पदा वापस कहते खबरदार यकी मुगुशी के वाजा वफात बीता उमर डोले मर्दुम ये होश शुता जहमे दस्ते दरवाजे के दफा उठता था सहाबियाना दुरुस्ताना हक्कल देगे हजरत अबू बकरा रन कासिदी शो हालिश्ता अबू बकर सवार भी अस्पा हमाए के पेदा हंचू के रसे अस्प सराची एर कम सीधा मसीता पुत्र तगिंदी मर्दुम मनिंगी नया दुरुस्त वावे ले मसीता के पुत्र थोजरे तो कब बीबी आयशा चादरे पेरा हुजूरा रा चादरारा दीर कुती अरसे रिचगा लग गिता अबू बकर सिद्दीके वतारा शकीनी को रसूल सरा हुजूर पेशानी मुबारक आरा बोसा दाते अरसे रिचगा है रिश तर भी तचा आहु अलैका मौततैन अम्मल मौतत अल्लती कुतिबत अलैका फकद मित्ता अबू बकरे पे तो मात तीसरा कुर्बान बात अमनी महबू इंसान दोबारा कदी न मिरी यकबरी के इंसान सरा मौत यकबरी कहते हैं और हमा यक की मौत के हर इंसान सरे अल्लाह तीसरा आरता चादर ही पदा फिर डन्ना दर कहे हजरत उमर आ रुशी है उमर खामोश बे उमर गोश न दार अबू बकर ईदगी मर्दों मा तवार जा के ब्याह मनी गुरा दुरुस्त हजरत अबू बकरे गुरा रवा हजरत उमर आ रल दे फरमायनी मन कान याबुदो मुहम्मदन फइन्ना मुहम्मदन कद माता ऐ मुसलमाना अगर शुमा दइंचो रूचा अगर मुहम्मद पूजा कुता मुहम्मद आरा सजदा कुता तो मुहम्मद एक इंसान या चा दुनिया हा रुखसत भी शो وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ اگر شما خدائے بندگی کو تا خدائے پوجا کو تا تو خدا زندگی اور آیا را موت نہیں دے
قرآن آیت ونتی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين قرآن ای آیت تو کا اللہ تعالیٰ فرمائنی کہ محمد منی رسول ہیں ہنچو ایدگی رسول ات کے گند پدا دنیا ہے شیلتا تشتگا تو یک روچی اگر محمد دنیا ہے یلو بدا رب رو تو شما دینہ یلا دیتا مذہبہ یلا دیتا اسلامہ یلا دیتا یاد بکنے اگر کسی دینہ را یلا بدنتی تو خدا یا ہیچ نقصان دات نکم وطا را نقصان دا صحابہ گشنتی کہ مارا گشے دانا ہی آیت خبر نبیتا ابو بکر مت میں دلا گشے دانا ہنی نازل بیتا ہے میں درستانی ہوش بر جا بھی نی مارا یقین بھی کہ رسول اللہ ہمارا یلا داتا اور رندہ حضرت عمر فاروق آرہ بھی رندہ ہوش کہے دیرا نی کہ ابو بکر صدیق دستارہ گری ہر گشی ہے ابو بکر منی میار میں منا میاری مکان کہ تو پرچی چو گنوک بیتے گے منی میار نے پرچی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقتی کہ مچے کنٹ آ رہا یلو دا تو شو ممبر سرانشت مچے کنٹ بھی جدائیا پیغمبرے گا برداشتی نکو گریو گا لگے تو مو انسانیا وطی رسول جدائیا منچ تو برداشت کنا اگر من گنوک بیا ہم بیا ایزے ہجرانت زمین و آسمان بگریستا ایز ہجرانت زمین و آسمان بگریستا سینہ ہو دل خوش و دارو ہو رواں بگریستا نہ ہمی ماں خاکیاں بہرے تو ماتم داشتے نہ ہمی ماں خاکیاں بہرے تو ماتم داشتے بلکہ ردوانی در باغ جنا بگریستا آدم و نوح و خلیل و موسیٰ و عیسیٰ بہم آدم و نوح و خلیل و موسیٰ و عیسیٰ بہم در عزائے سید آخر زمان بگریستا اہل بیت آدم کے گریان گشتہ از بحر رسول اہل بیت آدم کے گریان گشتہ از بحر رسول سنگ خارا بر دل پر درد شاں بگریستا عزیز محترم نی ہمیں فکر کنک بھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرا تجہیز و تکفین کنے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عیدہ بھی شانی رہنمائی کو اور گشتے کے نبی وقتی کے وفات بینتے آ ہما گدانی گوما کفن کنک بینتے کہ ہما گدانی تو کا وفات غسل دیکھ بھی اور گد کا شکمبا غسل دیکھ بھی اور پدا ہما گدانی گوما کفن کنک بھی گویا کے دفن کنک بھی اور یہ ہم فرمائیں تھے کہ نبی ہما جا گیا کہ نبی روح در کہتے ہیں نبی قبر بھی حمودہ جنگ بھی جاگا بھی قبر ہما بی بی عائشہ لو نیو دی بی بی عائشہ چھے گوشے گئیں یا من لم تلبس الحریر ولم ینم على الفراش الوسیر بی بی فرمان کن گئیں بیائے بچارے دویں جہان سردار آرا پورے زندگی گوستی یک روچی بھی نرمے گدے گورا نکو پورے زندگی گوازیں تھی یک روچی نرمے نپا دے سر نوکتا سرور دو جہان ہمیشہ زبریں زبریں تگردانی سر وقتا بیتا یا من خرج من الدنیا ولم یشبا بطنہ من خبز الشعیر یہاں مادوئے جہانانی سردارے کہ شست و سہ سال زندگی وطی گوازیں تھی لیکن یک روچی بھی جوے نگنا چی بھی آئیے لاب سیر نبی تا جوے نان بھی سرکار مدینہ یا پسیر لاب نوار تا یا من
اختار الحسیر علی السریر بادشاہ تو جہانا نی گے لیکن کدی تا تے سر نہ وقتا مدام زمین پشتا وقتا بیتا حیف در چشم زدن صحبت یار آخر شود حیف در چشم زدن صحبت یار آخر شود بوئے گل سیر ندیدم کے بہار آخر شود سہ شمبے روچا غسل کار شروع بھی فضل ابن عباس اسامہ ابن زید شاں پردہ داشتو اشتا تھا مدینہ انصارہ آواز دا کہ مارا بھی شریدار بکنے یہ خدمت توکا حضرت علی ایشانی توکا اوس ابن خولی انصاریہ را توکا لوٹائیں آئیہ را گشتی کہ تو آپ کرو آرہ پرکنان کم جا غسل دا حضرت علیہ جس میں مبارک حضرت علیہ وطی دل سرہ یہ خود سینہ سر حضرت عباس اور آئیے چکا ابن عباسا حضور جس میں مبارک چو ایک اشو آکشا لیٹن تا بیتا اور حضرت اسامہ برزا چی آپ پی ریت کا بیتا اور حضرت علی آئیر غسل دے گا اور زبان آچے گشگائے پی ابی و امی ما اطیبک حیم و میتن علی پتی سر قربان بی با محمد علی ماتی سر قربان بی بی محمد تو دا کی زندگی دیتی بدن آچے خوشبو بو پیدا گا اور تو رخصت بھی تے ہمدنی گا خوشبو پیدا گی تے جسم مبارک آچے بہرحال عزیزان محترم قبر ہم جنگ بھی نماز جنازہ ایڈو لوانک بھی کہ جنازہ لوگا ایرت جماعت گمہ وانی نگ نبی بلکہ تیسرا لوگ مردمہ نماز جنازہ ون عزیزان پدا مہاجران پدا انساراں مردینا جدا جنازہ ون جنینا جدا جنازہ ون چکاں جدا جنازہ ون شب روچ یہ سلسلہ برابر جاری سی و دو کلاک برابر نماز سلسلہ جاری بھی سی و دو کلاک اور جس میں مبارک آرہ حضرت علیہ فضل ابن عباس اسامہ ابن زید حضرت عبد الرحمن ابن عوفا جس میں مبارک رسول اللہ آرہ قبرتو کا ایرگی کشگوری قبریت اور سر برا کے ہاک ریچے گا لگے تھا بار دے گا لگے تھا بی بی فاطمہ یا برداشت نہ کو فرمائنی کیف تابت نفوسکم ان تحسو علی رسول اللہ التراب اے رسول صحابیاں شمی دست چتو اے ابرا گرنتے کے شماوتی دستان چنکا پرکنے رسولا رخا کے تابار دے شمی دل چتو گوارا کنتے کے شما آفتابارا چیر دے گائے خاکانی چیرا پداعت کو بی بیا رسول اللہ قبر خاکا چی وقت چست کو چنک خاک چست کو خاک نے تنگوش زانم اس کو زبا دیتا فرمائنی مازا علی من شم تربت احمدا مازا علی من شم تربت احمدا اللہ یا شم مد الزمان غوالیا ارے ہر انسانی کے یکبری رسول اللہ تربت خاکا ربو بچنی دا کی زندگی خوشبو آرہ دست پھر مکا دا کی زندگی آئی پونزہ خوشبو محمد پیدا آگی ارے صبت علیہ مسائب لو انہا صبت علیہ مسائب لو انہا صبت علی الایام سرنا لیالیا منے فاطمہ سرا مرچی غمانی ہما کوہ پرشتگن کہ منہ سخت جانے فاطمہ یا کہ من برداشت کنگایا بلے اگر اے منی غم نیم روچ وقتا اے روچ سرا اگر نازل بھی بھی تینے تا اے غم تو اے روچ بھی سیاہ و تہار بھی تگر بہرحال عزیزان محترم قبر مبارک سرا بلالا آپ چندت سرے نیم گاچی اور سہرے کنکری حضور قبر